अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर इम्तियाज़ गुल यूट्यूब ऑफिशियल। इसको अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो एक दरख्वास्त है आपसे कि इसको सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। आज बात हो जाए एक बड़े कौमी मसले के हवाले से, और ये कि कुछ शायद उम्मीद की किरणें पैदा हुई हैं पाकिस्तान को जो मुस्तकिल सियासी अदम इस्तेहकाम के बहरान से निकालने के लिए। आपने कई यूट्यूब पे पॉडकास्ट वीलॉग्स सुने होंगे जिसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी अमेरिकन जो शहरी हैं उनके दरमियान बड़े आला सतही रवाबित हुए हैं पाकिस्तान के हालात की बेहतरी के लिए। अब आला सतही रवाबित बिल्कुल हुए हैं, वाशिंगटन में भी, इस्लामाबाद में भी ये लोग बता रहे हैं, और उसका बुनियादी मकसद यही है कि हालात को किस तरह बेहतर किया जाए। सबसे अब तवक्को की जा रही है कि सब एक एक कदम पीछे हट के मुल्क का सोचें, सिर्फ अपनी ज़ाती अना के हिसार में घेरे न रहें। अब इसके लिए हिकमत अमली क्या है और क्या हिकमत अमली होनी चाहिए? आपने देखा होगा कि सबसे पहले तो इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म ने इस बात पे आमादगी ज़ाहिर कर ली है कि वो जब अदालत में पेश होते हैं अपने मुख्तलिफ़ केसों के हवाले से अडियाला जेल में, उमूमन वो प्रेस टॉक करते हैं। लेकिन अब ये फ़ैसला उन्होंने कर लिया कि अब प्रेस टॉक वो नहीं करेंगे, बल्कि उन्होंने उसकी जगह अपने 4-5-6 साथी हैं उन्हें इख्तियार दे दिया है। एक तो उनके कोऑर्डिनेटर हैं सलमान अकरम राजा साहब, फिर शिबली फराज, साहबजादा हामिद रज़ा, जुनैद अकबर, अल्लामा नासिर अब्बास, उमर अयूब और आज़म स्वाति। इनकी एक फ़हरिस्त है जो कि इमरान खान ने हवाले की है बकौल सलमान अकरम राजा के उनके, और यही लोग उनके साथ राब्ते का काम करेंगे। इसके अलावा हिकमत अमली बुनियादी तौर पे क्या है? वो यही कि जो तवक्को थी या जो मुतालबा था पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि पाकिस्तान के हालात के बारे में इमरान खान जिस अंदाज़ में अपना ट्विटर हैंडल इस्तेमाल कर रहे हैं या उनका ट्विटर हैंडल इस्तेमाल किया जाता है, उसमें एतदाल लाया जाए, क्योंकि उसमें बहुत ही सख्त किस्म के बयानात वो देते रहे हैं पाकिस्तान की फ़ौज के हवाले से, पाकिस्तान के मौजूदा हुक्मरानों के हवाले से। और अब ये तवक्को ये है कि वो प्रेस टॉक नहीं करेंगे, उनका ट्विटर हैंडल जो है वो थोड़ा सा उसमें एतदाल लाया जाए। फिर दूसरी तरफ से तवक्को ये है कि जो निज़ाम पर तनकीद करने वाले, चाहे वो पीटीआई के हैं, चाहे मीडिया से उनका ताल्लुक़ है, उनके ख़िलाफ़ मुहिम अगर रुक नहीं सकती तो उसको आहिस्ता किया जाए। जिस बेदरेग अंदाज़ में कवानीन का इस्तेमाल हो रहा है वो इस्तेमाल रोक कर थोड़ा उसको एतदाल में लाया जाए। इश्तियाल अंगेज़ बयानात एक दूसरे के ख़िलाफ़ बंद किए जाएँ, और इसके साथ साथ बुनियादी तौर पे सोच की तब्दीली दरकार है इस तमाम मामले के लिए, कि ये ज़ाहिर हो रहा है कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं वो इंतहाई मुखलिस हैं पाकिस्तान के हवाले से, क्योंकि उन्हें सिर्फ़ इमरान खान से मुताल्लिक़ उनकी कैंपेन नहीं है, बल्कि उनका मकसद पाकिस्तान को बुरे असरात से, नेगेटिव असरात से बचाना है। अगर कांग्रेस, अमरीकी कांग्रेस में वो एक करारदाद पेश हो जाती है जो विल्सन और जिमी पनेटा ने पेश की चंद दिन पहले, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट। अब उस करारदाद की पेशबंदी बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि उसमें पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री अफसरान, आला तरीन अफसरान पे पाबंदियों का ज़िक्र किया गया है, और 180 दिन के अंदर अंदर जब ये पास हो जाती है तो उसमें फिर मुतालबा ये है कि 180 दिन के अंदर अंदर पाकिस्तान में जमहूरियत को बहाल किया जाए। जमहूरियत बहाली क्या है? बुनियादी तौर पे मार्च 2022 में 7 मार्च को जो अदम एतमाद की तहरीक जब जमा कराई गई 2022 में, इमरान खान के ख़िलाफ़ फिर 9 अप्रैल को अदम एतमाद का वोट कामयाब भी हुआ। दरपर्दा सबको मालूम है कि वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद भी ग़ालिबन उसमें शामिल थे। इन सब की कोशिशों के नतीजे में पीडीएम ने एक इंतहाई मुतनाज़ अंदाज़ में अदम एतमाद का वोट पेश किया और वो जीत भी गए। और उसके बाद से
پھر ہم نے دیکھا جو قانون سازی کا اور انتظامی اقدامات کا ایسا سلسلہ شروع ہوا، وہ سارا عمران خان کو ہٹائے جانے کے بعد کا جو جتنے بھی جو نتائج ہمارے سامنے آئے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی سے انتخابی نشان لینے کا مسئلہ تھا جس کے باعث بہت سارے اور مسائل پیدا ہوئے، یا پھر 26ویں ترمیم ہے، یا پھر انتخابی نتائج جو فروری 2024 کے انتخابی نتائج تھے، تو یہ تمام مظاہر بنیادی طور پہ عمران خان کو ہٹائے جانے کے بعد سامنے آئے، اور جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ میں بات ہو رہی ہے جمہوریت کی بحالی کی، تو اس کا براہ راست اطلاق ان تمام اقدامات سے ہے بنیادی طور پہ جو اپریل 2022 میں عمران خان کی حکومت کے خاتمے کے بعد شروع ہوئے، اور اس میں بہت ساری باتیں ہیں۔ تو اس لیے اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ میں جو مطالبات ہیں یا جو تجاویز پیش کی گئی ہیں، اس کو اگر سامنے رکھیں اور پھر دوسری طرف عمران خان یا پی ٹی آئی کو سامنے رکھیں، تو کچھ بنیادی باتیں ہیں جن پہ میرا خیال ہے کہ سمجھوتا غالباً مشکل ہے، اور جو کہ سب کے مفاد میں ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اور عمران خان پی ٹی آئی کے مفاد میں۔ وہ یہ ہے کہ جتنے بھی کیسز ان کے خلاف بنے ہوئے ہیں ان کا خاتمہ، پھر ان تمام لیڈروں کی، کارکنوں کی رہائی جن کا تعلق مطلب پی ٹی آئی سے ہے، اور اس کے پی ٹی آئی کی بنیادی طور پہ اس کے ساتھ وابستگی کی وجہ سے مختلف کیسز بنے۔ پھر سب سے بڑی بات جو انتخابی جو دھاندلی ہوئی تھی، اور اس کے ذریعے پھر بہت سارے معاملات سے محروم کیا گیا پی ٹی آئی کو، یعنی مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہیں مل سکیں، بہت سے اس کے جیتے ہوئے جو امیدوار تھے ان کو ہروا دیا گیا، اور یہ وہ تمام باتیں ہیں جن کو آپ نے بحال کرنا ہے، یعنی انصاف ہوتا ہوا دکھائی دینا چاہیے۔ اور پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ کا جو بنیادی مطالبہ ہے جمہوریت کی بحالی، قصہ مختصر یہ کہ جو تازہ ترین یہ رابطے ہیں، ان کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں واشنگٹن سے، اسلام آباد سے، اور واقعتاً اگر تمام فریقین اخلاص کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ پاکستان کو موجودہ حالات سے نکالنا چاہتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس کا بہترین حل فروری 2024 کے انتخابات کے اصل نتائج کو تسلیم کرنے میں ہے، کیونکہ وہ نتائج اگر تسلیم کر لیے گئے تو اس کی وجہ سے بہت ساری وہ غلطیاں جو کہ انتخابی نتائج میں دھاندلی کے ذریعے کی گئی، اس سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے، اسی کے ذریعے عوام کا اعتماد بھی بحال ہوگا، کیونکہ اب موجودہ حالات میں تو اب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی رائے کا کوئی احترام نہیں ہے، کوئی وقت نہیں ہے، لہٰذا اس تمام سیاسی عمل میں شرکت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا لیٹس گو بیک ٹو دی ریزلٹس آف الیکشن 2024، اسی کا اگر ہم احترام کر لیں تو میرا خیال ہے یہ تمام رابطے کافی مثبت اور بارآور ثابت ہو سکتے ہیں تمام پاکستانیوں کے لیے، تمام پاکستانی اسٹیک ہولڈرز کے لیے، اور غالباً اسی میں پاکستان کا سیاسی استحکام بھی مثمر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔